Welcome back to another topic of our chapter number 3, that is negative interspecific interactions. नेगेटिव इंटरस्पेसिफिक इंटरेक्शंस वो इंटरेक्शंस होती है जहाँ पे कम से कम एक स्पीशीज़ को नुकसान होता है। इसमें 4 किस्म की इंटरेक्शंस आती हैं। इसमें एक है एमेंसिलिज्म, दूसरा पैरासिटिज्म, तीसरा है प्रेडेशन एंड कंपटीशन। चलो चलते हैं एक एक करके इन सब इंटरेक्शंस को हम देखते हैं और कोशिश करते हैं कि आप सब बच्चों को समझ आए। पहला है एमेंसिलिज्म। एमेंसिलिज्म में 2 स्पीशीज़ होती हैं जो इंटरेक्ट करती हैं आपस में, चाहे विलिंगली और अनविलिंगली। लेकिन इसमें क्या होता है, एक को नुकसान होता है, दूसरे को कोई फ़ायदा नहीं होता है। हम याद रखेंगे इसमें कि इस एमेंसिलिज्म जो इंटरेक्शन है, वन इज़ रिप्रेजेंटेड विथ नेगेटिव एंड अदर इज़ ज़ीरो। पहले भी हम पढ़ चुके हैं इनका टेबल कि एमेंसिलिज्म में एक को कोई फ़ायदा नहीं होता है, दूसरे को नुकसान होता है। लेट अस सी फ्यू एग्जांपल्स हियर सो दैट यू कुड अंडरस्टैंड अ बेटर वे। यहाँ पे हमने एग्जांपल्स दिया है एमेंसिलिज्म की। पहला है अलगल ब्लूम। अलगल ब्लूम्स क्या होता है, ये दरियाओं में या लेक्स में क्या होता है, न्यूट्रेंट एनरिचमेंट होता है, बहुत सारे अलगे वहाँ पे डेवलप हो जाते हैं, जिनकी वजह से दूसरे ऑर्गेनिज्म जो प्रेजेंट होते हैं वाटर बॉडीज़ में वो मर जाते हैं। हालांकि अलगल ब्लूम खुद भी ख़त्म हो जाता है इसके साथ, तो इसको कोई फ़ायदा नहीं होता है। जो ये टॉक्सिक सब्सटेंस प्रोड्यूस करते हैं जिससे बाकी ऑर्गेनिज्म मर जाते हैं, तो इस टाइप का इंट्रैक्शन एमेंसिलिज्म का होता है। या इसके बगैर जो हम यहाँ पे देख भी सकते हैं कश्मीर में, वालनट ट्रीज जो होते हैं वो अपने इर्द गिर्द किसी भी दूसरे पेड़ पौधे के अच्छी तरह ग्रो नहीं होने देते हैं। क्या होता है, वो एक केमिकल सब्सटेंस जिसका नाम है जुगलोन सिक्रेट करते हैं। जुगलोन सिक्रेट करते हैं, जो मैंने यहाँ पे रेड में दिखाया है, ये केमिकल सब्सटेंस है। ये जो इनहिबिटर है, ग्रोथ इनहिबिटर, जो दूसरे पेड़ पौधों को वॉलनट के सामने ग्रो नहीं करने देता है। इसी तरह हमारा तीसरा एग्जांपल यहाँ पे मैंने लिया है, वो है स्टेपिंग ऑन ऑट्स और लेवलिंग ब्रश डज नॉट बेनिफिट द एलिफेंट। जब हाथी चलते हैं तो वो बहुत सारे पौधों को या कीड़ों को कुचल देते हैं। हाथी को खुद ब खुद उससे कोई फ़ायदा नहीं होता है, और लेकिन जो दूसरे छोटे छोटे जीव होते हैं उनको नुकसान होता है। ऐसे हमारे बहुत सारे एग्जांपल्स हमारे डे टू डे लाइफ में मौजूद है, हमारे एनवायरनमेंट में मौजूद है। तो सिंपली एमेंसिलिज्म इज दैट इंटरेक्शन वेयर वन इज हार्मड एंड अनदर हैज़ नो बेनिफिट और हार्म। तब आता है दूसरा जो इंटरस्पेसिफिक इंटरेक्शन हमारे पास है, वो है पैरासिटिज्म। पैरासाइट वो ऑर्गेनिज्म होते हैं जो किसी दूसरे से फूड हासिल करते हैं, इनको हम पैरासाइट बोलते हैं। और जिससे ये हासिल करते हैं उनको हम होस्ट बोलते हैं। इंटरेक्शन इन विच वन ऑर्गेनिज्म द पैरासाइट डिराइव्स नरिशमेंट फ्रॉम द अदर ऑर्गेनिज्म, उसको हम बोलते हैं होस्ट। पैरासाइट्स आर देयरफॉर कीमोऑटोट्रॉफ्स, वो अपना खाना ढूंढते हैं, खुद नहीं बना सकते, लेकिन वो दूसरे जीव जो होते हैं, दूसरे ऑर्गेनिज्म, उनसे वो हासिल करते हैं। यहाँ पे मैंने एग्जांपल दिए, हमारा यहाँ मॉस्किटो है, मच्छर, उधर टैप वर्म भी है, या हमारा लाइस होती है, या बग्स होती हैं, सारे पैरासाइट्स होते हैं। यूजुअली पैरासाइट्स के 2 किस्म हम पाते हैं, एक का नाम है एक्टोपैरासाइट्स और दूसरा है एंडोपैरासाइट्स। एक्टोपैरासाइट्स कौन होते हैं, जो एक्सटर्नल बॉडी के ऊपर पाए जाते हैं, जैसे लाउस होती है, टिक्स होती है, फ्लीज या लीच, ये एक्सटर्नल पार्ट्स पे ग्रो करती है। इसी तरह जो पैरासाइट होते हैं वो इनसाइड द बॉडी ग्रो करते हैं, जो होस्ट होता है उनका, उनके अंदर ये ग्रो करते हैं। जैसे लिवर फ्लूक्स है, लिवर में पाई जाती है, टैप वर्म्स है, वो अंदर इंटेस्टाइन में पाए जाते हैं। इसी तरह मलेरियल पैरासाइट हो, वो लिवर में पाया जाता है। इस तरह ये जो इंट्रैक्शन हमने पढ़ा है, इसमें क्या होता है, जो होस्ट को उसको नुकसान, वो नेगेटिव इंट्रैक्शन होती है, लेकिन जो पैरासाइट खुद जो होता है उसको फ़ायदा मिलता है, उसको खाना मिलता है, शेल्टर मिलता है। और ये दूसरी टाइप की हमारी इंटरस्पेसिफिक नेगेटिव इंट्रैक्शन है। इसके बाद आता है तीसरा प्रेडेशन। प्रेडेशन में क्या होता है, एक छोटा जानवर और एक बड़ा जानवर होता है। बड़ा जानवर हमेशा छोटे को खाता है, और जो उसको किल करता है, मार के खाता है। जो बड़ा जानवर होता है जैसे टाइगर है, लायन है, शार्क्स है, उनको हम बोलते हैं प्रेडेटर।
اور جو ان کا شکار ہوتی ہے، یعنی شکاری جو جانور ہوتا ہے اس کو ہم بولتے ہیں پریڈیٹر، اور جس کو شکار کرتے ہیں یعنی شکار جس کو ہم انگلش میں پرے بولتے ہیں، وہ اس کو کھاتا ہے۔ تو پریڈیشن میں کیا ہوتا ہے، ایک مضبوط ایک طاقتور جانور دوسرے جانور کو کھاتا ہے جس کو ہم پرے بولتے ہیں۔ ایسی بہت ساری اگزامپلس ہمارے ڈے ٹو ڈے لائف یا انوائرمنٹ میں پائی جاتی ہے، جیسے کہ میں نے یہاں پہ دکھایا ہے۔ یہاں پہ چیتا ہے جو ایک جانور کو کھاتا ہے، بیسٹ وائلڈ بیسٹ ہے اس کے سامنے۔ ادھر ہے ایک لائن جو کہ بیفلو وائلڈ بیفلو کو کھاتا ہے۔ یہ لائن یہاں پہ پریڈیٹر ہے، اور جو بفیلو ہے وہ اس کو ہم بولتے ہیں پرے۔ اسی طرح شارک یا سیل ہوتی ہے، سیل اس کا پرے ہے۔ یہ جو کمبینیشن یہ جو انٹریکشن اس کو ہم بولتے ہیں، یہ نیگیٹو انٹریکشن، کیونکہ جو پرے ہوتا ہے اس کا نقصان ہوتا ہے، وہ کل ہو جاتا ہے، جو پریڈیٹر ہے اس کو فائدہ ملتا ہے۔ تو یہ پازیٹیو کامن نیگیٹو انٹریکشنز ہم پاتے ہیں اس میں۔ اگر ہم کچھ اور دیکھنا چاہیں اس پریڈیشن میں کیا ہوتا ہے، یہاں پہ کیا ہوتا ہے، ایک آرگنزم دوسرے کو کیپچر کرتا ہے اور کنزیوم کرتا ہے۔ پریڈیٹر کیا ہوتا ہے، جو کنزیوم یا کیپچر کرتا ہے، اور آرگنزم وہ ہے جس کو کھایا جاتا ہے، اس کو ہم بولتے ہیں پرے۔ پریڈیٹر سروائیول ڈیپینڈس آن اٹس اویلیبلٹی ٹو کیچ اٹ از پرے۔ تو یہ ضروری ہے جو پریڈیٹرس ہوتے ہیں ان کو اسپیشل یہ ٹیکنیکس آتی ہے کہ وہ اپنے پرے کو شکار کرتے ہیں۔ جیسے ہم پاتے ہیں سنیکس میں وینم پایا جاتا ہے، اسپائڈر اپنے شکار کے لیے ویب بناتا ہے۔ تو یہ ساری ریلیشن شپ جو ہم پڑھتے ہیں اس کو ہم بولتے ہیں پریڈیشن۔ یہ ضروری ہوتی ہے، اس سے کیا ہوتا ہے، اس سے پاپولیشن کنٹرول میں رہتی ہے اور ایکولوجیکل بیلنس مینٹین ہو جاتا ہے۔ تو یہ ہمارا تھرڈ ٹائپ کا جو یہ ریلیشن شپ تھا، انٹریکشن تھا، وہ ہم نے پڑھا۔ اس میں کیا ہوتا ہے، یہ پازیٹیو اور نیگیٹو ٹائپ کی انٹریکشن ہے۔ پھر آتے ہیں لاسٹ میں کمپٹیشن۔ لیکن کمپٹیشن اگر ہم جنرلی دیکھیں گے، کمپٹیشن چاہے ہم ڈے ٹو ڈے لائف میں اپنی زندگی میں بھی دیکھیں، ہم کمپٹیشن پاتے ہیں، چاہے پانی کے لیے، خوراک کے لیے، یا دوسرے چیزوں کے لیے، اسپیس کے لیے، لائٹ کے لیے، اس طرح آرگنزم فوڈ شیلٹر یا اسپیس کے لیے کمپیٹ کرتے ہیں۔ اس کو ہم جنرلی کمپٹیشن، جب یہ کمپٹیشن دو ڈفرینٹ اسپیشیز کے درمیان ہو تب ہم اس کو بولتے ہیں انٹر اسپیسیفک کمپٹیشن۔ کمپٹیشن دونوں کو نقصان ہوتا ہے، اگر کھانا کم ہو، دو آرگنزم دو ڈفرینٹ اسپیشیز ہو، ان کے لیے کھانا ہو تو دونوں کو نقصان ہوگا، کیونکہ یہ کمپیٹ کریں گے اس کھانے کے لیے یا اسپیس کے لیے، اس سے دونوں کو نقصان ہو جاتا ہے۔ انٹر اسپیسیفک کمپٹیشن میں کیا ہوتا ہے، ڈفرینٹ اسپیشیز ایک دوسرے کے ساتھ کمپیٹ کرتی ہیں ریسورس کے لیے یا فوڈ ہے، لیونگ آرگنز۔ یہاں پہ آپ دیکھ سکیں جہاں پکچر میں نے دکھایا ہے، یہ الگ اسپیشیز کا ہے، یہ میرمٹ اور یہ کچھ برڈس ہیں، سیم کھانا چھینتے ہیں۔ تو یہ انٹر اسپیسیفک کمپٹیشن۔ یا ہم دیکھتے ہیں جنگل میں جو ہائینا پائی جاتی ہے یا وائلڈ ڈاگس، ان کا کمپٹیشن لائنز کے ساتھ ہوتا ہے۔ انٹر اسپیسیفک کمپٹیشن competing between two or more species for some limiting resource such as food, nutrients, etc. اس سے کیا امپورٹنس ہم پاتے ہیں، انفلوئنسز اسپیشیز ایولیوشن، اس سے اسٹرکچرنگ آف کمیونٹیز ہوتی ہے، ڈسٹریبیوشن آف اسپیشیز ہوتی ہے۔ یہ ضروری ہے، اگر کمپٹیشن نہیں ہوگا تو یہ سارے آرگنزم ایک ہی جگہ رہیں گے، اس طرح یہ مائگریشن کرتے ہیں دوسری جگہوں کے لیے، اس سے ڈسپرشن ہوتا ہے اسپیشیز کا۔ تو یہ ہم چار آج ہم نے پڑھی ہے، انٹر اسپیسیفک ریلیشن شپس یا انٹریکشنز ہم بولتے ہیں انوائرمنٹ میں۔ امید ہے کہ آپ کو یہ سارا لیسن آج سمجھ آیا ہوگا۔ ہیو اے نائس ڈے، تھینک یو سو مچ۔